अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौसम फ़खर में खुश आमदीद। नवाज शरीफ ने ज़िमनी इलेक्शन का चार्ज संभाल लिया। लंदन से एक बहुत बड़ी खबर आ गई, क्योंकि इससे पहले ये बात मुस्लिम लीग नून के हलकों के अंदर तय की गई थी कि जनाब मरीम नवाज़ साहिबा पंजाब में होने वाले 20 ज़िमनी इंतखाबात की इंतखाबी मुहिम की निगरान होंगी। लेकिन अब इस बात की बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक कर दी गई है कि जनाब नवाज शरीफ साहब अज़ ख़ुद मैदान में अमल में उतरेंगे। सियासी तौर पर ये जो इस वक्त की मुहिम है इसको लीड भी करेंगे, और मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से जो जलसों जुलूसों का प्लान बनाया गया है इसी ज़िमनी इंतखाबात के सिलसिले में, उसके अंदर बाज़ाब्ता तौर पर वीडियो लिंक के ज़रिए ना सिर्फ शिरकत करेंगे बल्कि उनको इस बात की तजवीज़ भी दे दी गई है कि वो इन जलसों से बराह रास्त खिताब करके इमरान खान साहब को सियासी मैदान में सियासी अंदाज से टक्कर दें, और ये जो ज़िमनी इलेक्शंस की जो गेम है इसकी टेबल को टर्न करने के अंदर बुनियादी तौर पर रोल प्ले करें। लंदन से इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, और इस सारी सूरत हाल में कुछ सवाल भी पैदा होते हैं कि जनाब अचानक इस बात की क्या ज़रूरत पेश आ गई कि नवाज शरीफ साहब लंदन से ही इस इंतखाबी मुहिम की क़यादत करेंगे, क्योंकि इससे पहले 2 वज़रा को इस्तीफ़ा दिलवा कर भी इस इंतखाबी मैदान में उतारा गया। इसके साथ साथ इमरान खान साहब की तरफ से जो पाकिस्तान में श्रीलंका जैसे हालात बनाने की जो वो जो है कोशिश की जा रही है, इस कोशिश का जवाब किस तरीके से दिया जाएगा। क्या नवाज शरीफ साहब इमरान खान साहब के इस बयानिए कि जनाब मौजूदा दौर के अंदर हुकूमत ने लोगों के लिए मुश्किलात के अंदर बेपनाह इजाफा कर दिया है और अब उनके पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं रह गया कि वो सड़कों पर उतरें, इस बयानिए का जो तोड़ है वो कैसे करेंगे, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन इसके साथ ही आपके साथ लंदन से ही एक और ख़बर शेयर करूंगा जो इसहाक डार साहब के हवाले से है, और इसहाक डार साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर इस चीज़ की तस्दीक भी की है और उनकी तरफ से एक अहम ऐलान भी सामने आया है। आपको याद होगा कि शेख रशीद अहमद साहब की तरफ से कल एक मीडिया टॉक के अंदर इस बात का इजहार किया गया था कि जनाब मुस्लिम लीग नून के अंदर भी लड़ाई पड़ चुकी है, बड़ों की लड़ाई हो चुकी है और कोई भी एक पेज पर नहीं है। इनके अंदर जो है बहुत ज़्यादा इख्तलाफात पैदा हो गए हैं, और उसकी वजह से जो हुकूमत है और पार्टी दोनों अलग अलग सिमतों में चलती हुई नज़र आ रही हैं, और इसका ये जो अदम इत्तफाक है या जो इख्तलाफात हैं इसका बुनियादी तौर पर जो किरदार हैं वो इसहाक डार साहब हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून पे यहाँ पर जो मौजूद शहबाज शरीफ साहब का ग्रुप है वो ये नहीं चाहता कि इसहाक डार साहब वतन वापस आएँ और आकर मिफ्ता इस्माइल साहब को तब्दील करें। वो ये चाहते हैं कि ये सेटअप इसी तरीके से कंटिन्यू करे और इसहाक डार साहब अभी कुछ अरसा मज़ीद लंदन में क़याम करे, और यही एक नुक्ता है जिसको लेकर इस वक्त मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात की खबरें सामने आ रही हैं। अब इस हवाले से इसहाक डार साहब की तरफ से बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान सामने आया है, और उनका ये कहना है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर किसी भी किस्म की कोई तकसीम नहीं है, किसी भी किस्म के कोई इख्तलाफात नहीं हैं, और उनका ये कहना है कि हमारी जमात पहले से ज़्यादा मुस्लिम लीग नून की क़यादत में और मियाँ शहबाज शरीफ की सदारत में मुत्तहिद थी और आगे भी हमेशा मुत्तहिद रहेगी इंशाअल्लाह। मौजूदा इक़्तिसादी टीम पर हुकूमत की तश्कील के सिर्फ 3 माह बाद तनकीद करने वाले ये ना भूलें कि इमरान खान की नाअहल हुकूमत मईशत को तबाह करके मुल्क को किन मुश्किल चैलेंजेस में झोंक कर गई। मियाँ नवाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा में महंगाई 4%, खाने की अशिया 2%, GDP 6%, शरह सूद 5.25%, जनूबी एशिया की मुस्तहकम तरीन करेंसी और सबसे बेहतर कारकर्दगी वाला स्टॉक एक्सचेंज, इस सब की बुनियाद पर पाकिस्तान को मुस्तकबिल की 18वीं बड़ी मईशत का इंदिया मिला। इन तमाम कामयाबियों को इमरान खान ने 43 महीने में नीस्तो नबूद कर दिया। PMLN ने पहले मुल्क को भी संभाला, और कौम यकीन रखे कि जैसे मुश्किल तरीन हालात से निकाल कर हमने मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया, इस बार भी इंशाअल्लाह कौम को मायूस नहीं करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। अब ये उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के ऊपर ये ट्वीट्स को शेयर किया है, और बुनियादी तौर पर उन्होंने 2 बातों का जवाब दिया। एक, उनका ये कहना था कि मेरे आने या ना आने का मुस्लिम लीग नून के अंदर इख्तलाफात से किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं। दूसरा, उनका ये कहना था, वाज़ेह तौर पर उनका ये कहना था कि जनाब मुस्लिम लीग नून में किसी किस्म के कोई इख्तलाफात ना थे, ना हैं और ना होंगे, और मुस्लिम लीग नून बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ साहब के जो सरपरस्ती है, उनकी जो क़यादत है उसके अंदर ना सिर्फ मुत्तहिद है बल्कि मुत्तहिद रहेगी। और इसके साथ साथ उन्होंने एक और चीज़ का अगर हम गौर करें उनके इस ट्वीट पर, तो उसमें इस बात की तरफ इशारा उन्होंने दिया है कि अगर वो वतन वापस आ भी जाते हैं तो वो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से या उनकी हुकूमत की तरफ से या
अब मिफ्ता इस्माइल साहब की तरफ से उठाए गए माशी इक़दामात के हवाले से किसी किस्म की कोई इंटरफेरेंस नहीं करेंगे, क्योंकि उनका ये कहना है कि 3 माह के अंदर, यानी जो 3 माह की हुकूमत है, इसकी तरफ से उठाए गए इक़दामात पर तनकीद का जवाज़ पैदा नहीं होता। यानी बिटवीन द लाइन्स वो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब की जो पॉलिसीज़ हैं उस पर उनको इसहाक डार साहब की ब्लेसिंग्स हासिल है और नवाज शरीफ साहब की भी ब्लेसिंग हासिल है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अचानक ये जो वबाल है ये क्यों उठना शुरू हो गया, ये बातें क्यों सामने आना शुरू हो गई कि जनाब शरीफ फैमिली के अंदर किसी किस्म के इख्तलाफात हैं। उसका बुनियादी तौर पर अगर हम ताल्लुक़ देखें तो इसहाक डार साहब की वतन वापसी और शाहिद खाकान अब्बासी और ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से जो बयानात हैं उसकी बुनियाद बने हैं इख्तलाफात की खबरें, क्योंकि इसहाक डार साहब ने जैसे ही वतन वापसी का ऐलान किया तो शाहिद खाकान अब्बासी साहब की तरफ से ये बात कही गई कि जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब ही वज़ीर ख़जाना रहेंगे और इसहाक डार साहब की वतन वापसी का जो फ़ैसला है वो उनका ज़ाती फ़ैसला है। पार्टी ने इस किस्म का कोई फ़ैसला नहीं किया कि इसहाक डार साहब वतन वापस आएंगे। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ साहब थे, उन्होंने भी इसी किस्म के जो रद्दअमल है उसका इजहार किया और उनका ये कहना था कि जनाब इस वक्त हमारी जो माशी पॉलिसी हैं बिल्कुल ठीक चल रही हैं, मिफ्ता इस्माइल को तब्दील करने का किसी भी किस्म का कोई जवाज़ पैदा नहीं होता। इसका मतलब ये है कि जो शहबाज साहब की कैबिनेट के अरकान हैं, जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब भी शामिल हैं, जिसमें ख्वाजा आसिफ साहब भी शामिल हैं, ख्वाजा आसिफ साहब बतौर वज़ीर शामिल हैं और वो बतौर कोऑर्डिनेटर शामिल हैं, तो इसका मतलब ये है कि वो ये समझते हैं कि इस वक्त हमारा जो गवर्नमेंटल सेटअप है इसको किसी भी सूरत में तब्दील ना किया जाए। दूसरी जानिब नवाज शरीफ साहब हैं जो ये चाहते हैं कि इसहाक डार साहब वतन वापस ना सिर्फ आएँ बल्कि वो सियासी तौर पर मुख्तलिफ महाज़ों पर इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है उस मुश्किलात को दूर भी करें और उनको कुछ सियासी रास्ता भी दिखाएं, क्योंकि इसहाक डार साहब भी सियासी जोड़ तोड़ के अंदर, सियासी डायलॉग के अंदर बहुत ही ज़्यादा जिसे हम कह सकते हैं ना, वो भी एक शहद की दलदली हैं, वो बर्फ़ की सिल हैं, उन पर किसी भी किस्म का अमूमी तौर पर वो रद्द-ए-अमल नहीं ज़ाहिर करते और जो मुज़ाकराती अमल है उसके अंदर वो हमेशा से बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले करते रहे थे। इसी तरीके से ये जो भी ख़बरें सामने आ रही हैं ख़ास तौर पर इसहाक डार साहब की वतन वापसी को लेकर, और ये कहा जा रहा है कि जनाब ये टेस्ट केस है इस्टेब्लिशमेंट के लिए इसहाक डार साहब की वतन वापसी, क्योंकि इसहाक डार साहब की वतन वापसी से पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब की वतन वापसी की कोशिश की गई थी और उसके लिए इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी इस बात की बल्कि इस ख्वाहिश का इज़हार किया गया था कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की वतन वापसी में किसी किस्म की कोई रुकावट ना डाली जाए। और फिर मुस्लिम लीग नून की तरफ से बल्कि ख़ुद नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी एक ट्वीट किया गया था जिसके अंदर उन्होंने कहा कि जनाब अब मेरे साथ जो कुछ हुआ वो अब ज़ाती मामला है और मैं जो है इस मामले में किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं चाहता कि पैदा हो, और मौजूदा हुकूमत अगर परवेज़ मुशर्रफ साहब वापस आना चाहते हैं तो उनके लिए किसी किस्म की कोई रुकावट पैदा ना करे। तो उन्होंने भी एक गुडविल जेस्चर का इजहार किया था। और इसी तनाजुर में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की दुबई का एक उन्होंने विज़िट किया था जहां पर उनकी परवेज़ मुशर्रफ साहब और उनके अहले खाना से मुलाकात हुई थी, जिसके अंदर उनका ये कहना था उनसे कि जनाब अगर आप वतन वापस आना चाहें तो आपको हर तरह की सहूलियत दी जा सकती हैं। लेकिन परवेज़ मुशर्रफ साहब के मौलजीन का ये कहना था कि जनाब इस मौके पर इनको वतन वापस शिफ्ट नहीं किया जा सकता। अब उस वक्त भी जो हुकूमत के अपोजिशन कैंप है उसकी तरफ से ये बात सामने आई थी कि परवेज़ मुशर्रफ साहब की वतन वापसी दर हकीकत नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी का जो विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी है उसको खोलने की कोशिश है, क्योंकि अगर परवेज़ मुशर्रफ साहब वतन वापस आ जाते हैं तो फिर नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी का रास्ता खुल जाएगा। लेकिन चूँकि मौलजीन ने परवेज़ मुशर्रफ साहब के वतन वापस उनको भेजने से मना कर दिया, उन्होंने कहा जनाब के उसके बाद इनकी ज़िंदगी की किसी किस्म की कोई ज़मानत नहीं है, यहाँ पर कम से कम वो एक हेल्थ केयर के अंदर मौजूद हैं, अगर वो यहाँ से हट जाते हैं तो फिर हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। तो उसके बाद उनकी फैमिली ने उनको पाकिस्तान लाने से माजरत कर ली थी और उसके बाद फिर जो नई जो पेशरफ्त हुई थी वो इसहाक डार साहब की वतन वापसी के हवाले से हुई थी, क्योंकि इसहाक डार साहब पर भी मुकदमा इस वक्त कायम है, वो उसके अंदर इश्तिहारी भी हैं और उन्होंने बतौर सेंटर अभी तक हल्फ भी नहीं लिया था। और उसके उनके वतन वापस आने के ऐलान के बाद भी इस किस्म की चीज़ खबरें गर्म हो गई थी कि नवाज शरीफ साहब इसहाक डार साहब को वतन वापस भेज के ये देखना चाहते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट का इस वक्त रवैया उनके हवाले से क्या होगा, क्या वो न्यूट्रल रहेंगे, उनको आज़ादाना तौर पर अपने मुकदमात की पैरवी की इजाज़त मिलेगी, उनको हल्फ उठाने की इजाज़त मिलेगी और वो किस तरीके से यहाँ पर रहकर अपना जो वो जो सिस्टम है उसको चला सकते हैं। और उसी की बेस के ऊपर मतलब ये टेस्ट केस होगा
اور اسی کی بیس پر نواز شریف صاحب وطن واپس آنے کا فیصلہ کریں گے۔ اب یہ بات تو طے ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اسی مہینے یعنی اس مہینے کے آخری ہفتے میں وطن واپس آ رہے ہیں، اس کے اندر تو اب کوئی دو رہے نہیں، کیونکہ اس سے پہلے کچھ تاریخیں دی گئی تھیں کہ جناب وہ 16 جولائی کو آئیں گے، کس نے کہا وہ 17 جولائی کو آئیں گے، لیکن میں نے جس وقت ان کی واپسی کی خبر آپ کے ساتھ شیئر کی تھی تو اس وقت بھی میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ وہ جولائی کے تیسرے ہفتے یا چوتھے ہفتے میں وہ وطن واپس آ جائیں گے۔ اس وقت بھی یہی انفارمیشن ہے کہ وہ وطن واپس اسی مہینے آنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں، اگر کچھ اور سچویشن ڈیولپ نہیں ہو جاتی۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ واقعتاً اسحاق ڈار صاحب کی وطن واپسی ایک ٹیسٹ کیس ہوگا اور اس کے بعد ہی نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کا فیصلہ ہوگا۔ اب نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کو آنے کے حوالے سے پی ٹی آئی جو ہے وہ یقینی طور پر اس کے لیے ایک پریشانی کا آئے گا، کیونکہ اگر نواز شریف صاحب وطن واپس آ جاتے ہیں تو پھر پولیٹیکل فرنٹ پر ان کے لیے ایک ایسا جو ہے پولیٹیکل اپوننٹ فرنٹ پہ آئے گا، لوگوں کے سامنے ہوگا جو براہ راست ان کو چیلنج کر سکے گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس وقت پنجاب کے اندر جو ضمنی الیکشنز ہو رہے ہیں یہاں پر مسلم لیگ نون کے اندر ایک لیڈرشپ ویکیوم نظر آ رہا ہے۔ اگرچہ مریم نواز صاحبہ ہر ایک ممکن کوشش کر رہی ہیں کہ وہ اس ویکیوم کو کور کریں، لیکن بدقسمتی سے مریم نواز صاحبہ کا ساتھ دینے کے لیے اس اسٹیچر کا کوئی اور لیڈر اس وقت پی ایم ایل این کے اندر موجود نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے اب لندن میں ایک اجلاس کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب لیڈ کریں گے خود پنجاب میں ہونے والی انتخابی مہم کو، کیونکہ یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اگر مسلم لیگ نون یہ الیکشنز ہار جاتی ہے تو اس کے بعد ان کے پاس مرکز کے اندر حکومت کرنے کا جو جواز ہے وہ ایک بھی بہت حد تک کمزور ہو جائے گا، اور اگر دیکھا جائے تو شہباز شریف صاحب صرف 10 کلومیٹر ریڈیس کے وزیر اعظم رہ جائیں گے، کیونکہ اس کے علاوہ باقی چاروں صوبوں کے اندر ان کے مخالفین کی حکومت ہوگی، اور ایسی صورت میں مرکز کے اندر حکومت کرنا مسلم لیگ نون کے لیے بہت ہی زیادہ مشکل صورتحال کا ان کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ وہ جو پالیسیز بنائیں گے وہ آگے صوبوں کے اندر امپلیمنٹ نہیں ہوں گی، لہٰذا بہت ہی مشکل صورتحال ہو جائے گی۔ اور اسی مشکل صورتحال کو اوائڈ کرنے کے لیے ایک جانب تو وزراء سے استعفے دلوائے گئے، ان کو میدان میں انتخابی میدان میں اتارا گیا، اور اب نواز شریف صاحب نے خود اس بات کا فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ 20 کے 20 انتخابی حلقوں میں لیڈ کریں گے، لوگوں سے رابطے رکھیں گے، اپنے پارٹی عہدیداروں سے رابطے رکھیں گے، ان کے ساتھ ویڈیو لنک پر انہوں نے مشاورتی عمل کا آغاز کر دیا ہے، انہوں نے پوچھنا شروع کر دیا کہ کس جگہ پر کون سی پرابلم ہے، کس بندے سے بات کرنی ہے، اور وہ خود انڈیویجولی بھی انہی 20 کے 20 حلقوں کے اندر اپنی جو پارٹی لیڈرشپ ہے اس کے ساتھ رابطے میں بھی آ گئے ہیں، اور وہ وقتاً فوقتاً ان کے ساتھ اب اجلاس بھی انہوں نے ان 20 کے 20 حلقوں میں کرنا شروع کر دیا ہے۔ اسی طرح جو مسلم لیگ نون کی قیادت ہے، اور وہ تمام قیادت جس کے پاس حکومتی عہدے نہیں ہیں، ان کو بھی متحرک کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی ان کو تجویز دی گئی ہے کہ مریم صاحبہ نے جو کل پرسوں سے اپنی انتخابی مہم کا آغاز کرنا ہے ان 20 حلقوں میں، چونکہ لاہور کے اندر تو وہ جلسے کر چکی ہیں، لیکن اب باقی پنجاب کے اندر ان کے جلسوں کا شیڈول کا اعلان ہو چکا ہے، تو ان جلسوں کے اندر ویڈیو لنک پر نہ صرف نواز شریف صاحب موجود ہوں گے، بلکہ ان کو یہ تجویز دی گئی ہے کہ وہ ان جلسوں سے خطاب بھی کریں، ویڈیو لنک پر خطاب کریں، کیونکہ ان کا اس بات کا صرف اعلان ہی کر دینا کہ نواز شریف صاحب جلسے سے خطاب کریں گے، جلسے کی کامیابی کی ضمانت ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان صاحب کا پولیٹیکل بیانیہ ہے وہ اس کے اوپر ڈبل ہیمرنگ ہو جائے گی، یعنی ایک طرف مریم صاحبہ اس کو ہیمر کر رہی ہوں گی، دوسری طرف نواز شریف صاحب اس کو ہیمر کر رہے ہوں گے، اور اس کے نتیجے میں جو مسلم لیگ نون اگر اس وقت کسی بھی حلقے کے اندر کمزور پوزیشن پہ ہے یا ڈیفینسو پوزیشن پہ ہے تو وہ اس سے آگے نکلنے کی پوزیشن میں آ جائے گی، اور اس کے ساتھ ایک ون ون سچویشن ڈیولپ ہونے کا مسلم لیگ نون کی قیادت کو یقین ہے کہ جناب یہ ہو جائے گا۔ اب یہ جو مشاورتی عمل ہے یہ خاصی حد تک مکمل کر لیا گیا ہے، اور نواز شریف صاحب نے اس بات کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے کہ جناب میں نے اب آ کر اس معاملے کو لیڈ کرنا ہے، کیونکہ جس طریقے سے پی ٹی آئی کی قیادت کی طرف سے باتیں کی جا رہی ہیں، جس طرح کے اشارے دیے جا رہے ہیں، ہر طرح الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس طرح کے اشارے دیے جا رہے ہیں کہ جناب اگر ہم نہیں جیتے یہ 20 کی 20 سیٹیں ہمارا حق ہے، اگر یہ ہمیں نہیں ملا واپس تو اس کے بعد پاکستان میں بھی سری لنکا جیسے حالات ہوں گے، جس طریقے سے وہاں پر لوگ گھس گئے تھے ہم بھی گھس جائیں گے، پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اب یہ والی ایسی سچویشن ہے جو موجودہ حکومت کے لیے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی یقینی طور پر کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے، اور اس کو روکنے کے لیے اب ایک مرکزی لیڈر کا منظر عام پر آنا
بہت ہی زیادہ ضروری ہے، اور وہ لیڈرشپ ویکیوم صرف اور صرف نواز شریف صاحب ہی پورا کر سکتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے اس طرح کی بھی تجویز دی گئی تھی کہ پیپلز پارٹی کی طرف سے آصفہ بھٹو صاحبہ اور پی ڈی ایم کی طرف سے مولانا فضل الرحمان صاحب انتخابی مہم کے اندر مریم نواز صاحبہ کا ساتھ دیں گے، لیکن اس کی چونکہ کسی بھی طرف سے کوئی کانفرمیشن نہیں آئی، نہ پیپلز پارٹی کی طرف سے کانفرمیشن آئی کہ جناب آصفہ بھٹو بھی ان جلسوں میں شریک کریں گی، نہ ہی جے یو آئی کی طرف سے اس بات کی کانفرمیشن آئی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ان جلسوں کے اندر پی ڈی ایم کے سربراہ کے طور پر شرکت کریں گے، کیونکہ اگر یہ تمام لوگ موجود ہوں تو پھر ایک جو رخ ہے یقینی طور پر اس کے اندر تھوڑی سی تبدیلی آئے گی، اور ان کی طرف سے کانفرمیشن نہ آنے کے بعد اب نواز شریف صاحب نے یہ بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اب یہ جو حتمی فیصلہ ہے کہ وہ لیڈ بھی کریں گے، وہ لوگوں سے رابطہ بھی کریں گے، ملاقاتیں بھی کریں گے ویڈیو لنک کے ذریعے، اور ہدایات بھی دیں گے، رپورٹیں بھی لیں گے، اب ایک مکمل انہوں نے سلسلہ چلانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو تجویز ہے ان کے پاس کہ جناب وہ یہ جو جلسے ہیں مریم صاحبہ کے اس سے خطاب کریں، اگر وہ اس تجویز سے اتفاق کر لیتے ہیں تو پھر یقینی طور پر عمران خان صاحب کے لیے اپنی اس انتخابی مہم جس کا وہ اب کل پرسوں سے آغاز کرنے جا رہے ہیں ان کو بھی زیادہ زور لگانا پڑے گا، زیادہ محنت کرنا پڑے گی، کیونکہ وہ بھی اب میراتھن جلسے کرنے جا رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں ایک جو سیاسی ماحول ہے وہ نہ صرف بہت زیادہ گرم ہو جائے گا، بلکہ ایک دوسرے پر جو تابڑ توڑ حملے ہوں گے یقینی طور پر وہ بھی پاکستانی عوام کے لیے سوچنے سمجھنے کے بہت سارے مواقع ان کے لیے پیدا ہوں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے جلسوں میں خطاب مسلم لیگ نون کے لیے کس حد تک فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔